अगले दिन तानिया दिन चढ़े तक सोती रही क्योंकि छुट्टी का दिन था, इसलिए किसी ने जगाया भी नहीं। 12 बजे उठी तो नाश्ते में सिर्फ चाय का कप ही लिया और बाद में सबके साथ दोपहर का खाना खाया। किसी भी तरह के सवाल जवाब से बचने के लिए वो सारा वक्त उमैर और उज़ैर के साथ रही और खाने के बाद खुद ही क्रिकेट खेलने का प्रोग्राम बना लिया। उज़ैर बैटिंग कर रहा था, नूरुल हुदा बॉलिंग करवा रहे थे। तानिया और उमैर फील्डर्स थे और बाबा जान एम्पायर। मरियम स्टैंड में बैठे शायकीन की तरह नारे लगा रही थी, शाबाश, छक्का लगाओ इस बॉल पर। जब तक नूरुल हुदा खुद बेहोश होकर न गिर पड़े विकेट नहीं छोड़ना। बाउलिंग के लिए भागते नूरुल हुदा रुके और उनकी तरफ देखकर कहा, ओ बीबी, अल्लाह का खौफ करो, शोहर का बहुत हक होता है। वो तुर्की बतुर्की बोली, मैं सिर्फ बीवी ही नहीं माँ भी हूँ और माँ के लिए औलाद से बढ़कर कुछ नहीं होता, यहाँ तक कि बच्चों का बाप भी नहीं। कम ऑन उज़ैर, आज जरा अपने बाप के छक्के तो छुड़ाओ। उदास मत हो पापा। नूरुल हुदा की उतरी शक्ल देखकर तानिया उनसे बोली, बेबी ना सही पर बेटी आपके साथ है। थैंक यू स्वीट हार्ट। वो मसलूमियत से बोले, मेंशन नॉट, बस आप जल्दी से उज़ैर को आउट कर दें, फिर मैं बैटिंग करूंगी। उमैर घूर कर बोला, देखा पापा, ये लालची खातून आखिर आपका साथ क्यों दे रही है? इधर आओ, तुम्हें बताती हूँ। वो नाक पर ऐनक सही करके उमैर पर झपटी, जिसको मार कुटाई करनी है शौक से कर ले, पर याद रखना किसी को एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा। ओके ओके। बाबा जान की वार्निंग पर सब ने अपनी पोजीशन वापस चले गए। नूरुल हुदा फास्ट बॉलर थे। लंबे रन अप के साथ उन्होंने बॉल फेंकी जिसे उज़ैर ने लॉन से बाहर भेज दी। एंड दैट्स अ 6। एम्पायर ने कमेंट्री की और मरियम तालियां बजाने लगी। बॉल के पीछे भागती तानिया ने सफ़ेद शलवार कमीज में वजदान को वॉचमैन के साथ गेट पर देखा तो ठटक कर रुक गई। फिर फौरन उनसे पलट कर नूरुल हुदा और बाबा जान की तरफ देखा। वो लोग भी वजदान को देख चुके थे। नूरुल हुदा ने वॉचमैन को आवाज़ लगाकर कहा, आने दो। वजदान इजाज़त मिलते ही उस तरफ आ गए। तानिया को उन्होंने कसदन नज़रअंदाज कर दिया। नूरुल हुदा भी कुछ कदम आगे बढ़ाए। अस्सलाम वालेकुम। वजदान ने अपनायत भरी मुस्कुराहट के साथ अपना हाथ मुसाफे के लिए बढ़ाया, जिसे थामते हुए नूरुल हुदा के चेहरे पर वैसी ही अजनबियत थी जैसी बाबा जान के चेहरे पर थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं हादी भाई? ये हादी कौन है? उज़ैर ने आंखें नचाकर उमैर से पूछा। उसने कंधे उचकाकर लाइल्मी का इजहार कर दिया, मगर नूरुल हुदा चौंक गए थे। उन्होंने गौर से वजदान के चेहरे को देखा और पूछा, आप हैं कौन? उन्होंने धीरे से कहा, मेरा नाम वजदान मुस्तफ़ा है। नूरुल हुदा और बाबा जान ठटक के, जिसे महसूस करके भी वो बोले, शायद आपको याद ना हो पर मैं आपसे एक बार पहले मिल चुका हूँ और आज हमारी दूसरी मुलाकात है। नूरुल हुदा ने गौर से उन्हें देखा। अगर तुम वजदान मुस्तफ़ा हो तो ये हमारी दूसरी नहीं बल्कि तीसरी मुलाकात है, और ये मानना मेरे लिए मुश्किल है कि तुम इस दूसरी मुलाकात को कभी भूल पाओगे। नूरुल हुदा ने ठहर ठहर कर कहा, बहुत सी यादें ऐसी होती है जिन्हें इंसान भुला नहीं पाता, मगर उन्हें भूल जाने की ख्वाहिश तो कर सकता है। उन्होंने ज़ेरे लब कहा। फिर नूरुल हुदा से बोले, मैं जानता हूँ हादी भाई, मुझसे मिलना आप और बाबा जान के लिए कुछ ऐसा खुशगवार भी नहीं, बल्कि शायद बाबा जान तो मेरी सूरत भी ना देखना चाहती हूँ, लेकिन आप दोनों से मुलाकात बहुत ज़रूरी होगी थी। नूरुल हुदा उन्हें देखते रहे, फिर तवक्कुफ के बाद कहा, आओ अंदर चलकर बात करते हैं। वो मुस्कुराए, फिर बाबा जान की तरफ मुड़े जो उन्हें अजीब सी नज़रों से देख रहे थे। ये मुलाकात आपके बगैर अधूरी है बाबा जान। वो अपनी जगह से हिले भी नहीं। आज तो इसे मौका दे बाबा जान कि ये अपनी बात कह सके। उन्हें खामोश देखकर नूरुल हुदा ने यासीत भरे अंदाज में इसरार किया। बाबा जान की आंखें झिलमिला की वजदान के चेहरे से नज़र हटाते हुए वो आगे बढ़े। फिर वो तीनों साथ साथ चलते ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गए। मामा, आप इन्हें जानती हैं? तानिया ने मरियम को कुरीदा। नहीं। और आपने सुना मामा, वो पापा को हादी भाई कह रहे थे? उज़ैर ने पॉइंट आउट किया तो मरियम भी हैरत का इजहार करते हुए बोली, मैंने किसी को नूरुल हुदा के लिए ये नाम इस्तेमाल करते नहीं सुना, शायद पुराने मिलने वाले होंगे। उन्होंने कियास लगाया। एनीवे मैं बहादुर को चाय का कह दूं? तानिया ने किसी को मुखातिब किए बगैर कहा और चलती हुई किचन में आ गई। बहादुर, एक ज़बरदस्त सी चाय और कुछ स्नैक्स अंदर ड्राइंग रूम में ले जाओ, एक ख़ास मेहमान आया है। ठीक है जी, कहकर बहादुर चाय के इंतजामात करने लगा। किचन के दरवाजे तक आकर तानिया को एक ख्याल आया तो वो वापस पलटी और किचन टेबल पर चढ़कर बैठती बहादुर से बोली, पूछोगे नहीं कौन आया है? कौन आया है तानिया बीबी? तानिया की फरमाइश पर उसने पूछा। वो उसके रद्द अमल को सोचकर शरारत से बोली, मलिहा फारूकी के शोहर आए हैं। क्या? बहादुर ने बड़ा सा मुंह खोलकर उसे देखा। सच कह रही हूँ, और तुम्हारी मलिहा बीबी का एक बेटा भी है। वो बहादुर की हैरत से हिज उठाकर बोली तो बहादुर का खुला मुंह कुछ और खुल गया। मलिहा बीबी का बेटा? तानिया ने सर हिलाकर उसकी शक्ल देखी जो मुंह पर दोनों हाथ रखे तानिया को आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहा था। आप बीबी साहब के बारे में ही बात कर रही हैं ना? कर्नल साहब की बेटी के बारे में? हाँ, मैं तुम्हारी बीबी साहब के बारे में ही बात कर रही हूँ, मलिहा फारूकी के बारे में। कैसे भूल गए उन्हें? वो एकदम ही अफसुर्दा हो गया था। वो ऐसी नहीं थी कि कोई उन्हें भूल जाता, पर यहाँ तो किसी ने उन्हें याद ही नहीं रखा।
پھر اس نے تانیہ کی طرف دیکھ کر اچنبھے سے کہا، لیکن آپ نے ابھی کیا بات کی؟ بی بی صاحب کا تو کوئی بیٹا نہیں ہے اور ان کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ ہنسی۔ نہیں بہادر، ملیحہ فاروقی کی شادی ہوئی تھی اور ان کا ایک بیٹا بھی ہے جو اے ایس پی ہے۔ جانتے ہو اے ایس پی پولیس کا بڑا افسر ہوتا ہے۔ ہوتا ہوگا تانیہ بی بی، مگر وہ پولیس والا بی بی صاحب کا بیٹا ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ اڑیل پن سے بولا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ بی بی صاحب مر گئی تھی۔ تانیہ کتنی ہی دیر ہنستی رہی، پھر کہا، ٹھیک ہے وہ مر گئی تھی، مگر مرنے سے پہلے لوگ شادی بھی کرتے ہیں اور ان کے بچے بھی ہوتے ہیں۔ مگر تانیہ بی بی ان کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ وہ اب بھی اڑا ہوا تھا۔ تانیہ چھوٹے بچے کی طرح اسے سمجھانے لگی۔ دیکھو جب وہ یہاں سے گئی تھی تو ان کی شادی نہیں ہوئی تھی، مگر یہاں سے جانے کے بعد انہوں نے وجدان مصطفیٰ سے شادی کر لی تھی، پھر ان کا بیٹا پیدا ہوا اور وہ مر گئیں۔ وہ الجھ کر بولا۔ مگر بی بی صاحب کہیں نہیں گئی تھی، اسی گھر میں ان کی موت ہوئی تھی اور اسی گھر سے ان کا جنازہ اٹھا تھا۔ کیا؟ اب کیا تانیہ حیران رہ گئی۔ جی تانیہ بی بی صاحب کنواری مر گئی تھی، ان کی شادی تو کبھی ہوئی نہیں تھی۔ تانیہ کے سر میں دھماکے سے ہونے لگے۔ وہ آہستہ سے ٹیبل سے اتر کے اور بہادر کہتا جا رہا تھا، پتہ نہیں تانیہ بی بی آپ کو کسی نے کیا بتایا، لیکن ہمیں اس بارے میں بات کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ وہ تو آپ نے مرنے والی کے بارے میں اتنی بڑی بات کہہ دی تھی تو ہم بھی بول پڑے، پر آپ آگے ہم سے کچھ نہ پوچھے گا، اور آگے رکھا بھی کیا ہے، وہ بیچاری مر گئی اور ساری باتیں ختم ہو گئی۔ بڑی نیک لڑکی تھی، اللہ جنت نصیب کرے۔ باتیں ختم نہیں ہوئیں، اس نے دل میں کہا، باتیں تو شروع ہوئی ہیں۔ جب ملیحہ نے دادا جان کے کسی حکم سے سرتابی نہیں کی تو اسے گمنام کیوں کر دیا گیا؟ اس کی موت کن حالات میں ہوئی اور کیوں اسے پر اصرار بنایا جا رہا ہے؟ اور سب سے اہم چیز یہ بات کیوں مشہور کی گئی کہ وہ وجدان مصطفیٰ کی بیوی تھی، اور ان کی اصل بیوی اور شایان کی ماں کون ہے؟ اور اس کی شخصیت کو کیوں چھپایا گیا؟ اور کیوں شایان کو بھی یقین دلایا گیا کہ وہ ملیحہ کا بیٹا ہے؟ سوال ہر طرف بکھرے تھے پر جواب کہیں نہیں تھا۔ وہ لاؤنج میں آئی اور ڈرائنگ روم کے گلاس ڈور سے اندر دیکھنے لگی، جہاں سے پردہ ہٹا ہوا تھا۔ دادا جان صوفے پر بیٹھے بار بار پہلو بدل رہے تھے اور نور الہدیٰ وجدان کے ساتھ بیٹھے ان کے کندھے پر بازو پھیلائے دھیرے دھیرے بولتے وجدان کی بات بڑے دھیان سے سن رہے تھے۔ وہ پہلے ہی جانتی تھی کہ نور الہدیٰ اور بابا جان کبھی ملیحہ کے بارے میں زبان نہیں کھولیں گے۔ اب اس نے وجدان کا نام بھی اس فہرست میں شامل کر لیا۔ نہ جانے اب یہ تینوں اندر بیٹھے کون سا اسکرین پلے لکھ رہے ہیں۔ وہ تین لوگ جنہیں ملیحہ نے سب سے زیادہ چاہا تھا اس کے بارے میں سچ بتانے کو تیار نہیں۔ پتہ نہیں اس کی ذات پر جھوٹ کے پردے کیوں ڈالے گئے۔ کوئی ہے تو اسے بیٹی ماننے کو تیار نہیں، اور کوئی کہتا ہے کہ وہ اس کے بچے کی ماں تھی۔ کیا گورکھ دھندا ہے؟ وہ چلتی ہوئی صوفے پر آ بیٹھی۔ کہانی کے 4 بنیادی کرداروں میں سے ایک موت کے آغوش میں چلا گیا اور باقی 3 جو بھی بولیں گے وہ سچ نہیں ہوگا، مگر شاید کہانی کا کوئی ثانوی کردار سچ بولنے پر آمادہ ہو جائے، جیسے سمیرا۔ آف کورس، اس نے اپنے خیال کی تائید کی۔ سمیرا کو ضرور پتا ہوگا کہ ملیحہ کی موت کیوں اور کیسے ہوئی۔ اگر یہ پتا چل جائے تو باقی کی الجھنیں بھی سلجھ جائیں گی، لیکن سمیرا کو میں کہاں ڈھونڈوں؟ میں نے تو کبھی ملیحہ کے ننیال میں سے کسی شخص کو قصر فاروقی میں آتا جاتا نہیں دیکھا، تو پھر سمیرا سے میں کیسے ملوں گی؟ وہ سوچنے لگی۔ میری ممی شایان کی مدر کی کزن ہے۔ تانیہ کو اچانک فائزہ کی بات یاد آئی اور اچھل کر اپنی جگہ سے کھڑی ہوگی۔ او مائی گاڈ! فائزہ اور شایان کی مائیں آپس میں کزنز تھی۔ شایان کی ماں کی حیثیت سے تو سب ملیحہ کو ہی جانتے ہیں، اور فائزہ کی ماں ہیں سمیرا آنٹی، اور فائزہ آفاق یعنی سمیرا آفاق۔ اٹس ریئلی امیزنگ۔ وہ ہنسنے لگی۔ میں 3 سال سے اس گھر میں جا رہی ہوں جس کے رہنے والوں کا رشتہ قصر فاروقی سے برسوں پہلے ختم ہو چکا ہے، اور جواد کی انگیجمنٹ والے دن آفاق انکل پاپا کے نام پر چونکے بھی تو تھے۔ شک کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں، اور اب آگے کی کہانی سمیرا آنٹی سنائیں گی۔ وہ جوش میں چلتی اپنے کمرے سے گاڑی کی چابی اٹھا کر پورچ میں آ گئی اور کچھ ہی دیر میں وہ فائزہ کے گھر پر تھی۔ فائزہ نے اسے دیکھا تو حیران رہ گئی۔ تم؟ ہاں میں۔ لیکن تم اس قدر حیران کیوں؟ تمہیں پتہ ہے رات تمہارے جانے کے بعد کیا ہوا؟ فائزہ انسنی کرتے ہوئے بولی۔ میں شروع سے ہی چاہتی تھی کہ تمہاری اور شایان کی شادی ہو جائے۔ شایان کو تمہارے پاپا کا نام سن کر ہی اوٹ پٹانگ قسم کے خوف ستانے لگے تھے، اور کل میں نے شایان کو جھوٹ بول کر اسی لیے بلوایا تھا کہ تم دونوں آمنے سامنے بیٹھ کر بات کرو گے تو شاید اس کے دماغ سے خوف نکل جائے، پر تم بھی اس کی بات مان گئی، تو آخری حل یہی بچا تھا کہ میں وجدان انکل کو سب بتا دوں، اور میں نے انہیں سب بتا دیا۔ اچھا، تو اس لیے وہ پاپا اور دادا جان سے ملنے گھر آ پہنچے۔ میں بھی حیران تھی کہ اتنے سالوں میں تو وہ کبھی دادا جان سے ملنے نہیں آئے، تو آج کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیا وجدان انکل تمہارے گھر آئے تھے؟ فائزہ پوچھنے لگی۔ آئے تھے نہیں، اس وقت بھی وہ قصر فاروقی میں موجود ہیں۔ بہت بد اخلاق ہو، اتنے برسوں بعد وہ تم لوگوں سے ملنے آئے اور تم انہیں چھوڑ کر یہاں چلی آئی۔ فائزہ نے اسے سرزنش کی۔ ان کی پاپا اور دادا کے ساتھ خفیہ میٹنگ چل رہی ہے، اس لیے میری اس بد اخلاقی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اچھا سنو، میں آج خاص طور پر آنٹی سے ملنے آئی ہوں، انہیں کمرے میں بلا لو۔ وہ اپنے مطلب کی بات پر آ گئی۔ خیریت؟ فائزہ نے پوچھا۔
हाँ बस तुम इन्हें बुला लो। ठीक है, वो कहकर उठी और रूम से चली गई। फाइजा बता रही थी, तुम खासतौर पर मुझसे मिलने आई हो। बेड पर बैठने के बाद वो मोहतात अंदाज में बोली, जी आंटी, आपसे कुछ ज़रूरी बातें करनी है। कहो। 1 मिनट। उनकी इजाज़त पाकर उसने फाइजा की तरफ रुख किया। फाइजा, हमें कुछ देर के लिए अकेला छोड़ सकती हो? हाँ, क्यों नहीं। वो हैरान तो ही मगर फ़ौरन ही जाने को खड़ी भी होगी। मैं चाय बना कर लाती हूँ। किसी तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ख्याल रखना जब तक मैं कमरे का दरवाज़ा खोल ना दूँ कोई भी हमें डिस्टर्ब ना करे। जैसा तुम कहो। वो कहकर बाहर निकल गई और जाते जाते दरवाज़ा भी बंद कर गई। जी तो शुरू करें, उसने सुमेरा की तरफ देखकर कहा। तानिया ने महसूस किया कि वो कुछ मुस्तरब सी थी। मुझे जानती हैं? उन्हें खामोश देखकर तानिया ने सवाल किया। सुमेरा उसके लहजे से समझ गई कि उस सवाल का मतलब क्या था और कहा, तुम नूरुल हुदा की बेटी हो और आप इफ्तिखार हसन की बेटी हैं। तानिया ने उनके चुप होते ही कहा, मेरा मतलब है मलिहा मामू इफ्तिखार हसन की बेटी। तुम्हें फाइजा ने बताया होगा। उन्होंने फौरन क्यास लगाया। नहीं, मुझे मलिहा ने बताया है। सुमेरा ने इस तरह उसे देखा जैसे उसका दिमाग चल गया हो, मगर बहस नहीं की। मैं आपकी बहुत इज्जत करती हूँ, मगर अब लग रहा है मुझे इस रवैये पर एक बार फिर गौर कर लेना चाहिए। वो दानस्ता बदलिहाज हुई। और इस बात से तुम्हारा क्या मतलब है? वो नागवारी से गोया हुई। आपको शर्म नहीं आती? तानिया एकदम से भड़क उठी। जो लड़की आपको अपनी बहन की तरह समझती थी, आप उस पर बहतान लगाती हैं कि वो अपने घर से भाग गई थी। मैंने ये कभी नहीं कहा कि मलिहा घर से भागी थी। वो बल खा कर बोली। तो फिर मलिहा और वजदान की शादी क्यों कर हुई? वो पूछने लगी। मलिहा का अपने बाबा जान के साथ इस इशू पर झगड़ा हो गया था, फिर बात बढ़ गई और इन हालात में उसे घर छोड़कर यहाँ आना पड़ा। बाद में अब्बू और चाचू ने दोनों में सुलह की कोशिश भी की, मगर फूफा जान ने कह दिया कि मलिहा उनके लिए मर चुकी है। उसके बाद सबको यही मुनासिब लगा कि मलिहा की शादी वजदान से कर दी जाए। वो वजदान के साथ भागी नहीं थी, उसे बाकायदा रुखसत किया गया था। वो गुस्से से चुबा चुबा कर बोली। तानिया ने सुकून से उनकी बात खत्म होने का इंतजार किया, फिर कहा, उनका इंतकाल किस तरह हुआ? वो एक पल को रुकी और कहा, शयान की पैदाइश पर मलिहा की वफात हो गई थी। मगर किस तरह? वो पूछ रही थी। जुमेरा जिच हो गई। बच्चे पैदा करते वक्त अक्सर औरतें मर जाती हैं, इसमें पूछने वाली क्या बात है? हैरान होने की बात तो है ना। उनकी बात पर गौर करते हुए वो उठी और उनके सामने खड़े होते हुए दोनों बाजू लपेट कर कहा, इसमें हैरान होने वाली क्या बात है? सुमेरा अचंभे से बोली तो तानिया अपने अल्फाज पर जोर देकर बोली, अगर एक ऐसी औरत बच्चा पैदा करते हुए मर जाए जिसके यहाँ कभी बच्चा पैदा ही नहीं हुआ था, तो सुनकर हैरत तो होगी। इस बार सुमेरा कुछ बोल नहीं पाई। मलिहा की शादी नहीं हुई थी। उसने बड़े सुकून से उन्हें देखते हुए कहा, एक ऐसी लड़की जो मर चुकी है, उसके बारे में इतना बड़ा झूठ कि वो किसी की बीवी और किसी के बच्चे की माँ थी। बोलते हुए आपको शर्म नहीं आई? वो चुप हुई, फिर तंजिया हंसी के साथ बोली, लेकिन आप क्या किसी मरे हुए का लिहाज करेंगी जब आपने जिंदा लोगों का लिहाज नहीं किया? शयान के साथ क्या किया आप लोगों ने? जिसे वो माँ समझता है वो उसकी माँ नहीं है। अगर पता चल जाए उसे तो उसकी क्या हालत हो। और वो बदनसीब माँ जिसने उसे पैदा किया, उस पर कितना जुल्म किया आप सब ने। और आज मेरी ज़िंदगी आप लोगों की वजह से ही बर्बाद हो रही है। यह सोचकर वो मलिहा फारूकी का बेटा है। शयान मुझसे शादी नहीं करना चाहता और मैं सच जानकर भी उसे बता नहीं सकती, क्योंकि मैं जानती हूँ वो कभी नहीं सह पाएगा कि जिस बाप से वो इतनी मोहब्बत करता है उसी ने उसकी माँ की शनाख्त के हवाले से उसे धोखा दिया। वो रुकी और शिकायती निगाहों से सुमेरा को देखने लगी, जिनकी आंखों से अब आंसू गिरने लगे थे। दादा जान, पापा वजनान और आप, मलिहा ने हर एक से मोहब्बत की और उसके मरने के बाद आप सब ने उसके साथ क्या किया? पापा और दादा जान यूं उसके जिक्र से लाताल्लुक हो गए जैसे वो कभी पैदा ही नहीं हुई थी। और वजनान, जो मलिहा के लिए यकीन का चेहरा था, उसके चेहरे को धोखा बनाकर अपने बेटे के सामने पेश करते रहे और आपने वजनान को ऐसा करने दिया। किस कदर बदनसीब थी वो। उसने कभी सोचा भी नहीं होगा उसके मरने के बाद उसके साथ ये सब हो जाएगा। सुमेरा के आंसू और भी शिद्दत से बहने लगे, मगर तानिया को उस पर तरस खाए बगैर बोलती रही। झूठ का ये महल खड़ा करने की क्या ज़रूरत थी? बताएं, मेरी और शयान की ज़िंदगियों को बर्बाद करने का आपके पास क्या जवाब है? जवाब दें। याद देने के लिए आपके पास कोई जवाब भी नहीं। इस्तेज़ाइया अंदाज में कहते हुए उसकी आवाज़ मज़ीद तेज़ होगी। आज तो आंसू बहा रही हैं, मगर जब मलिहा की मौत का तमाशा बना रही थी उस वक्त आपके आंसू कहाँ थे? मैंने मलिहा की मौत को तमाशा नहीं बनाया। वो चिल्ला उठी। हाँ, वो बदनसीब थी, मगर किसी ने भी नहीं सोचा था कि उसके साथ ये सब हो जाएगा। फिर वो आंसू पोंछे बगैर होले से बोलने लगी, मुझे आज भी यकीन नहीं आता कि मलिहा मर चुकी है। किसने सोचा था वो इस तरह मर जाएगी? जीते जी कभी नहीं सताया और मर कर सबके लिए उम्र भर का अजाब बन गई। उन्होंने तानिया की तरफ देखा। ये कोई परियों की दास्तान नहीं जिसे सुनने के शौक में तुम यहाँ चली आई। जानती हूँ ये परियों की दास्तान नहीं है, मगर परी की दास्तान तो है जो जादू नगरी में खो गई। उनके पास बैठते हुए तानिया ने इस बार रसान से कहा था। सुमेरा भीगी आंखों से उसे देखने लगी और धीरे धीरे माजी के पर्दे हटाने लगी।
आफाक चौंक तो तभी गया था जब उसने शाम के पस मंज़र में मलिहा और वजदान को एक दूजे में खोए हुए देखा था, मगर उसने खुद को किसी भी तरह कयास आराई से महफूज रखा। वो मलिहा और वजदान दोनों को ही अच्छी तरह जानता था। मलिहा सुलझी हुई समझदार लड़की थी और वजदान भी सुलझे मिजाज का शख्स था जो अपने काम से काम रखना पसंद करता। आफाक ने उसे कभी लड़कियों में दिलचस्पी लेते नहीं देखा था। उन दोनों से ही किसी नादानी की उम्मीद रखना फजूल था। बाद के दिनों में आफाक ने उन दोनों को एक दूसरे से बेनियाजी बरतते ही देखा, मगर उसे यूं महसूस होता था कि वो पूरी जान से एक दूसरे की तरफ मतवज्जे हैं। फिर वो लम्हों के इख्तियारियाँ जो आफाक से छुपी नहीं रह सकीं, लेकिन वो मुस्तकिल उन्हें अपना वहम समझकर झटकता रहा। मगर जिस दिन नूरुल हुदा मलिहा को लेने आए थे, आफाक ने गेट से अंदर आते हुए दोनों को साथ खड़े देखा। आफाक उसे बाहर गाड़ी तक छोड़कर वापस आया तो भी वजदान वहीं खड़ा था। कहाँ खो गए? वजदान ने अपने ख्याल से उभर कर आफाक को देखा। मैं नहीं खोया, दिल खो गया है। सच कह रहे हो? आफाक संजीदा हुआ। वजदान ने हंसते हुए कहा, नहीं मजाक कर रहा हूँ, और अब अंदर चलो, यहाँ तो बहुत धूप है। वजदान बात बदल गया था, लेकिन आफाक को यकीन हो गया कि इन दो सुलझे हुए लोगों के दरमियान कोई उलझा हुआ सा ताल्लुक जरूर है। वो वजदान से इस बारे में खुलकर बात करना चाहता था, मगर उस रोज़ मौका नहीं मिल सका और अगले दिन आफाक और सुमेरा हनीमून के लिए शमाली इलाका जा चले गए। फिर 10 दिन बाद उनकी वापसी हुई। दूसरे ही दिन वो वजदान से मिलने अपने पापा के ऑफिस आ गया। अपने पापा के ऑफिस गया था, मगर वो वहाँ मिला ही नहीं तो वापस आ गया। आज ऑफिस आए थे? रात को डाइनिंग टेबल पर खाने के दौरान मुनीर हसन ने आफाक से पूछा। वजदान से मिलने गया था और जनाब वहाँ थे नहीं। उसकी बात काटकर मुनीर हसन ने उसकी बात पूरी की। आफाक खामोशी से खाना खाने लगा। क्या कहता, वो तो वजदान के लिए बेहद परेशान था। अगले दिन ऑफिस से वापसी पर उसके घर चला गया, मगर वो घर पर नहीं था। आफाक उसके नाम मैसेज छोड़ आया, लेकिन वजदान हनूज लापता ही रहा। आज 17 दिसंबर था और आफाक जानता था कि आज मलिहा की एग्जीबिशन है। वो कुछ दिन पहले ही पास ले आया था। उसका इरादा था कि मलिहा को सरप्राइज देगा। ऑफिस से फारिग होकर सीधे आर्ट्स कौंसल जाने के बजाय आफाक डेली न्यूज़पेपर के ऑफिस आ गया। आर्ट्स कौंसल में ज़बरदस्त एग्जीबिशन लगी है, चलोगे? वो अपने रिपोर्टर दोस्त साजिद की डेस्क पर आकर बोला। चलोगे? वो छंबे से बोलकर हंसा। मैं तो लेट हो गया हूँ यार, मेरा असिस्टेंट रिपोर्टर इस वक्त आर्ट्स कौंसल में बैठा मुझे दुआएं दे रहा होगा। शाम के अखबार में नुमाइश की कवर रिपोर्ट छापनी है। मैंने उससे कहा था डायरेक्ट वहीं पहुंची। मैं भी सीधा वहीं आऊँगा, लेकिन एडिटर साहब ने बुलवा लिया। अब वो मेरी जान छोड़े तो मैं जाऊँ? कितनी देर लगेगी? बस ये रिपोर्ट फाइनल कर दूँ फिर चलते हैं, उसने कहा और रिपोर्ट में गुम हो गया। आफाक एक कुर्सी पर बैठकर उसके फारिग होने का इंतजार करने लगा। साजिद ने जल्दी ही अपना काम ख़त्म कर लिया था। वो रिपोर्ट एडिटर के टेबल पर रखकर वापस आया तो आफाक उसे देखकर उठता हुआ बोला, वैसे वजदान भी अगर होता तो मज़ा आ जाता। हाँ यार, हमारी तगड़ी पूरी हो जाती। साजिद भी बोला, चल फिर उसे भी उठा लेते हैं, पर उठाना कहाँ से, ये भी तो पता हो। आफाक के जवाब में वो बोला, लाइब्रेरी से। आफाक हैरान हुआ, लाइब्रेरी से? आ तुझे रास्ते में बताता हूँ, उसने कहा और आफाक को साथ लेकर चल पड़ा। ये लाइब्रेरी का क्या चक्कर है? ड्राइविंग करते हुए आफाक ने साजिद से पूछा। चक्कर लाइब्रेरी का नहीं, लड़की का है। वजदान और लड़की का चक्कर? इम्पॉसिबल। आफाक हैरान हुआ, वो तो लड़कियों को भाव तक नहीं देता और लड़कियां हमें भाव नहीं देती। पर देख लो, तुम्हारी शादी भी होगी और मेरी मंगनी भी। भाई ये जो दुनिया है ना, इत्तफाकात का मजमुआ है। यहाँ कुछ भी हो सकता है। सूरज मगरिब से निकल सकता है, दिया आंधी में जल सकता है, पानी में आग लग सकती है और वजदान को मोहब्बत हो सकती है। तो मुझे आज बता रहे? उसकी सारी बकवास के जवाब में आफाक बिगड़ कर बोला, मुझे भी कुछ दिनों पहले ही पता चला, वो भी इत्तफाकन। उसने बदक कर सफाई में कहा तो आफाक बोला, ट्रेलर तो दिखा दिया, फिल्म भी दिखा दो। यार कोई इतनी लंबी चौड़ी बात नहीं है। 2-3 महीने पहले मैं और वजदान लाइब्रेरी में गए थे। वहाँ वो बार बार एक लड़की की तरफ देख रहा था। वो लड़की थोड़ी सी खूबसूरत तो थी, पर सच बात है मुझे तो ऐसी खास नहीं लगी कि वजदान जैसा गहरा बंदा उसकी एक झलक देखकर ही मुतासिर हो जाए। फिर वो लड़की उठकर चली गई। हम लोग भी अपने काम से फारिग होकर उठ के और बात आई गई होगी, बल्कि उसके बाद से जो उससे लापता रहने की बीमारी हो गई है, तो मुझे शक भी नहीं हुआ कि ये उस लड़की के चक्कर में लाइब्रेरी जाता होगा। वो तो परसों मैं वहाँ गया तो उसे वहाँ देखा, फिर खुद ही मेरे पूछने पर बताने लगा कि सुबह से शाम तक लाइब्रेरी में होता हूँ। लाइब्रेरी बंद होने के बाद सड़कें नापता हूँ, फिर जब नींद आने लगती है तो घर चला जाता हूँ। बस इसी बात पर मुझे शक हुआ। उससे पूछा तो हंसने लगा, लेकिन तरदीद भी नहीं की। वो आखिरी जुमले पर सोचता हुआ बोला, आफाक गहरी सोच में डूब गया। उसकी निगाहों में बार बार उस शाम का मंजर घूम रहा था जिसमें तख्त पर बैठी मलिहा खोए से अंदाज में अपने सामने बैठे वजदान को देख रही थी।
جس کے انداز میں بھرپور بارابطگی تھی۔ آفاق کی پیشانی پر لکیریں سے ابھر آئیں۔ وجدان لائبریری کی پتھریلی سیڑھیوں پر بیٹھا کتاب کے ورق الٹ رہا تھا جب آفاق اور ساجد اس کے سر پر آ پہنچے۔ اگر علم کے سمندر میں یوں ہی غوطے پہ غوطہ لگاتے رہے تو کسی دن ڈوب جاؤ گے۔ آفاق نے ہاتھ مار کر کتاب بند کر دی۔ اٹھ، ہم تجھے لینے آئے ہیں۔ مگر میں نہیں جا سکتا، اس نے فوراً انکار کیا۔ کیوں؟ جواب میں وجدان گریز کے کچھ پلوں کے بعد بولا، میں کسی کا انتظار کر رہا ہوں۔ اس کی بات سن کر ساجد بولا، جس کے انتظار میں تو 3 مہینے سے دھول پھانک رہا ہے وہ آج بھی نہیں آئے گی۔ میں نے کبھی بھی اس کے آنے کی شرط اپنے انتظار کے سامنے نہیں رکھی۔ تو تم مانتے ہو کہ تم اس لڑکی کے انتظار میں یہاں آئے ہو؟ ساجد اچانک ہی سنجیدہ ہو گیا۔ نہ ماننے سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ وہ آہستہ سے بولا۔ وجدان، مجھے تم سے اس پاگل پن کی امید نہیں تھی۔ آفاق چڑسا گیا۔ جس لڑکی کی تم نے صرف شکل ہی دیکھی اس کے لیے تم خود کو اس طرح برباد کر رہے ہو، کیا یہ دیوانگی نہیں ہے تو وہ مسکرایا۔ اور دیوانے کو صرف اپنی دیوانگی سے مطلب ہوتا ہے۔ ایک دن کے ناغے سے تیری دیوانگی میں کوئی فرق نہیں پڑ جائے گا، نہ وہ آ کر تیری غیر حاضری نوٹ کرنے والی ہے۔ اب اٹھ جا، ساجد نے کہا۔ پھر اس کے نہیں کرنے کے باوجود وہ دونوں سے گھسیٹتے ہوئے گاڑی میں لے آئے۔ وہ آیا تو بے دلی سے تھا، مگر نمائش میں ملیحہ کو دیکھ کر وہ اس اتفاق پر حیران رہ گیا۔ آفاق نہ جانے کدھر تھا اور اس کے ساتھ کھڑا ساجد کسی سے انٹرویو لے رہا تھا۔ وجدان اپنے آپ ہی اس کی طرف چل پڑا۔ اس کے ہاتھ میں ساجد کا کیمرہ تھا۔ بنا سوچے ہی غیر ارادی طور پر اس نے ملیحہ کی کئی تصویریں کھینچ لیں۔ اپنے چہرے پر فلیش کی روشنی محسوس کر کے ملیحہ اس طرف متوجہ ہوئی تو وجدان کو دیکھ کر وہ بھی حیران رہ گئی۔ وہ دونوں ہر طرف سے بیگانہ آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ تبھی آفاق اس طرف چلا آیا۔ رنگ تو اس نے ملیحہ کے چہرے پر بھی دیکھے تھے، مگر وجدان کی آنکھوں کی چمک نے اسے واقعی الجھا دیا تھا۔ ملیحہ پلٹ چکی تھی۔ آفاق چلتا ہوا وجدان کے پاس آ گیا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر غمگین لہجے میں بولا، وہ میری بہن ہے۔ وجدان نے اس کی طرف دیکھا جو جاتی ہوئی ملیحہ کو دیکھ رہا تھا۔ اور میں تمہاری بہن سے شادی کرنا چاہتا ہوں، وہ اپنے مخصوص واضح انداز میں بے دھڑک بولا تھا۔ آفاق اسے دیکھتا رہا، پھر اس کے شانے سے ہاتھ ہٹا کر بولا، باہر چل کر بات کرتے ہیں۔ میں نے ملیحہ کو پہلی بار لائبریری میں دیکھا تھا۔ وہ گھاس پر آفاق کے مقابل دونوں ہاتھ پیچھے ٹکائے دور آسمان کی وسعت میں کھویا کہہ رہا تھا۔ میں وہاں ساجد کا انتظار کر رہا تھا کہ ملیحہ کو آتے دیکھا۔ پہلی غیر ارادی نظر کے بعد میں نے ان پر سے نگاہ ہٹا لی، پر نظر ہٹانے کے بعد میرا دل چاہا ایک بار اور ان کی طرف دیکھوں۔ اپنی یہ خواہش مجھے بھی عجیب لگی تھی۔ میں ان پر سے توجہ ہٹانے کے لیے کتاب پڑھنے لگا اور تھوڑی دیر میں ہی ساجد بھی آ گیا، مگر میں ملیحہ سے اپنی توجہ نہیں ہٹا پایا۔ وہ ایسی جگہ بیٹھی تھی کہ ہر بار صفحہ الٹتے وقت میری نظر ان کے چہرے پر ٹھہر جاتی۔ اتنے فاصلے اور اونچائی پر ہونے کے باوجود مجھے ان کا ہر نقش بہت صاف دکھائی دے رہا تھا۔ میں ان کی پلکوں کا اٹھ کر گرنا محسوس کر رہا تھا۔ ان کی گردن کی حرکت کے ساتھ ان کے گلے میں پڑی باریک چین پر پڑتے بل بہت واضح نظر آ رہے تھے۔ ان کے بال بار بار ان کے چہرے پر آ جاتے اور وہ انہیں اپنے چہرے سے ہٹانے کے لیے ہاتھ سے سمیٹ کر پیچھے کرتی تو ایسے میں ان کی کلائی میں پڑی چند چوڑیاں کھنک جاتی۔ میں اس کھنک کو سن رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا وہ بالکل میرے سامنے بیٹھی ہیں۔ وہ رکا اور پھر مسکرا کر گویا ہوا۔ پھر ایسا لگا کہ وہ ڈسٹرب ہو رہی ہیں۔ وہ ایک دم سے کتاب پر سے نگاہ ہٹا کر ارد گرد دیکھتی اور پھر دوبارہ سر جھکا کر کتاب پڑھنے لگتی، مگر کچھ دیر بعد وہ پھر سے اپنے آس پاس دیکھنے لگتی۔ شاید انہوں نے میری نظروں کو محسوس کر لیا تھا۔ وہ مسکرایا، پھر مسکراہٹ روک کر بولا۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھی اور چلی گئی۔ ایسا لگا کوئی خواب ختم ہو گیا ہو، مگر خواب کا اثر باقی تھا۔ اگلے دن مجھے لائبریری میں کوئی کام نہیں تھا، مگر پھر بھی لائبریری آ گیا۔ مجھے خود بھی اپنی اس حرکت کی وجہ سمجھ نہیں آئی، لیکن ملیحہ کو دیکھ کر کچھ سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ پھر وہ چلی گئیں تو میں بھی اٹھ گیا، مگر اس روز اس کے جانے سے خواب ٹوٹا نہیں تھا۔ بولتے بولتے ہی یکدم وجدان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی۔ نہیں دیکھنا چاہیے تھا، اگر کچھ بچا بھی تھا تو ان آنکھوں میں ڈوب گیا۔ میں نے ان سے کہا، آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ اتنا کہہ کر وہ زور سے ہنس پڑا اور ہنسی کے بیچ کہنے لگا، بہت غصہ آ گیا تھا انہیں، اتنا غصہ کہ مجھے ڈانٹ بھی نہیں سکیں، پر میں نے ان سے کہہ دیا کہ اپنے سوال کے جواب کے لیے میں قیامت تک ان کا انتظار کروں گا۔ تیسرے دن وہ آئیں تو مگر میرے انتظار کے لیے نہیں، کتاب واپس کرنے، لیکن اتنا بھی غنیمت تھا کہ وہ مجھ سے بات کرنے پر راضی ہوگی۔ مجھے نہیں پتا محبت کا اظہار کیسے کرتے، مجھے صرف اتنا سمجھ میں آیا کہ اپنا دل کھول کر ان کے سامنے رکھ دوں۔ مجھے واقعی محبت کا اظہار کرنا نہیں آیا۔ اس دن کے بعد ملیحہ پھر وہاں نہیں آئی۔ وہ اب گردن گرائے گھاس کو دیکھتے ہوئے بول رہا تھا، 2 مہینے ہر روز صبح سے شام تک میں ان سیڑھیوں پر بیٹھا دعا کرتا کہ جواب دینے نہ صحیح، مگر وہ اپنا چہرہ دکھانے ہی آ جائے۔ وہ تو نہیں آئی، مگر میں ان کی جھلک دیکھنے ان کے پاس پہنچ جاؤں گا ایسا تو سوچا ہی نہیں تھا۔ اس شام تمہارے گھر میں ملیحہ کو دیکھ کر مجھے یقین ہی نہیں آیا تھا۔ پتہ ہے، ان کا انتظار کرتے کرتے اکثر میں خود سے الجھ پڑتا۔ میں ان کی خاطر مٹتا جا رہا ہوں اور انہیں احساس ہی نہیں ہے، مگر اس روز محسوس ہوا وہ اتنی بھی بے نیاز نہیں۔
بولتے بولتے اس نے نظر اٹھا کر آفاق کو دیکھا، لیکن یہ احساس میرے لیے کافی نہیں ہے آفاق۔ میں زندگی کا ہر پل ان کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں، مجھے وہ حق چاہیے کہ انہیں اپنا کہہ سکوں۔ وہ چپ ہوا اور یوں ہی ہاتھ آگے کر کے جھاڑنے لگا۔ آفاق نے اسے دیکھا اور پوچھا، ملیحہ نے کبھی اس بارے میں تم سے بات کی ہے؟ ایک بار ان کی آنکھوں میں اپنا عکس تو دیکھا تھا، لیکن ان کی زبان سے اب تک وہ الفاظ نہیں نکلے جو میں سننا چاہتا ہوں۔ وہ رکا، پھر سنجیدگی سے بتانے لگا، کل انہوں نے مجھے لائبریری بلایا ہے۔ تم ملیحہ کے ساتھ سیریس ہو نا؟ وجدان نے نظر اٹھا کر آفاق کو دیکھا۔ تمہیں مجھ پر اعتبار نہیں؟ بات اعتبار کی نہیں ہے وجدان۔ آفاق اس پر سے نظر ہٹاتا آہستہ سے بولا، ملیحہ بہت سادہ سی لڑکی ہے، مصلحتوں اور سمجھوتوں کو نہیں جانتی ہے تو صرف اتنا کہ پیار کرنا ہے تو کرنا ہے، وہ بھی پوری ایمانداری کے ساتھ، کہیں کوئی احساس بچا کر نہیں رکھتی۔ پاگل ہے، اتنا بھی نہیں سمجھتی کہ گہری محبت کے زخم بھی گہرے ہوتے ہیں، مگر حساس بھی ہے، خراش لگ جائے تو تڑپ اٹھتی ہے، کہیں زخم لگ گیا تو چھیلنا مشکل ہے۔ خیال رکھنا وجدان، اسے کبھی چوٹ نہ لگے۔ آئی پرامس، خود پر چھیل لوں گا لیکن ملیحہ کو تکلیف نہیں پہنچنے دوں گا۔ اس نے پورے دل سے وعدہ کیا۔ آفاق یقین کرنے والی مسکراہٹ کے ساتھ اٹھا، اسے بھی اپنے ساتھ اٹھنے کو کہا۔ چلو اندر چلتے ہیں، میں ابھی ملیحہ سے بھی نہیں ملا۔ تم جاؤ، میں تو اب گھر جاؤں گا۔ کیوں؟ کیونکہ ملیحہ کی موجودگی میں خود کو روک نہیں پاتا، اور تمہارے ہوتے یہ سب مناسب نہیں لگتا۔ اس کے سنجیدگی سے بولنے پر آفاق نے مصنوعی خفگی سے وجدان کو گھورا۔ ابھی جو اتنا بکواس کر رہے تھے تب خیال نہیں آیا کہ کچھ سنسر کر لے، اور اب اندر جاتے ہوئے شرم آ رہی ہے؟ اور وجدان نے فوراً اس کی غلط فہمی دور کر دی۔ میں ملیحہ کے خیال سے کہہ رہا ہوں، اس سچویشن میں کوئی بھی بہن بھائی کی موجودگی سے سٹپٹا جائے گی۔ اللہ حافظ۔ وہ جانے لگا تو آفاق نے کہا، بھائی ساجد کا کیمرہ تو دے دے، اسے کہاں لے کر جا رہے؟ ارے یار بھول گیا۔ اپنے سر پر ہاتھ مار کر گلے سے کیمرہ نکال کے اس نے آفاق کو پکڑایا اور ہاتھ ہلاتا ہوا چلا گیا۔ وہ ایک خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا ہوا لاؤنج تھا جس میں رات کے کھانے کے بعد سب لوگ بیٹھے چائے کے ساتھ گپ شپ کر رہے تھے۔ ڈبل صوفے پر مصطفیٰ عظیم اپنے بڑے بیٹے مزمل کے ساتھ بیٹھے تھے۔ کچھ فاصلے پر سنگل صوفے پر عائشہ بیگم بیٹھی تھیں۔ سامنے مزمل مصطفیٰ کی بیوی انیکا تھی اور وجدان ان کی باتوں سے الگ تھلگ کارپیٹ پر اپنے 1 سال کے بھتیجے کو گود میں لیے اس کے ساتھ بظاہر کھیل رہا تھا، مگر اندر ہی اندر وہ الفاظ ڈھونڈ رہا تھا بات کیسے شروع کرے۔ پھر اس نے اچانک ہی دھماکہ کر دیا، کسی کو خاص طور مخاطب کیے بغیر اس نے اچانک کہا تھا، میں نے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وہاں بیٹھے ہر شخص کو یہ سن کر یقیناً خوشی ہی ہوئی تھی، مگر اس کا جملہ اس قدر غیر متوقع تھا کہ کوئی رد عمل ہی نہیں کر پایا۔ مصطفیٰ عظیم حیرت سے سنبھل کر بولے، ہمارے لیے تو یہ خوشی کی خبر ہے، مگر تم نے جو سلسلہ شروع کر رکھا ہے اس کے بعد یقیناً لڑکی اور اس کے گھر والوں کے لیے یہ سال کی سب سے بری خبر ہوگی۔ ابو آئی ایم سیریس، ان کے مذاق پر وہ سنجیدگی سے بولا، ایون آئی ایم سیریس سن۔ انہوں نے ایک دم سنجیدہ ہو کر کہا، میں نے کبھی بھی اپنے بیٹوں سے لاپرواہی اور غیر ذمہ داری کی امید نہیں کی تھی، اور تم سے بیانڈ مائی تھاٹس، نیور۔ خود مجھے وجدان سے ایسی حرکتوں کی امید نہیں تھی، مگر اب اسے لیکچر مت دیں، مجھے اس کی لاپرواہی کی وجہ سمجھ آ گئی ہے۔ عائشہ مصطفیٰ نے اپنے شوہر کو بیٹے کی کلاس لیتے دیکھ کر ٹوکا، پھر معنی خیزی سے بولی، غلطی وجدان کی نہیں ہے مصطفیٰ صاحب، بلکہ میری اور آپ کی ہے۔ بیٹا جوان ہو گیا اور اسے خود بولنا پڑ رہا ہے کہ شادی کرنا چاہتا ہے، جبکہ بات ہمارے سوچنے کی تھی۔ بالکل امی، یہ بات سمجھ میں بھی آتی ہے، وجدان بے شک ذمہ دار لڑکا ہے، پر کوئی ہو تو جس کے لیے ذمہ داری اٹھائی جائے۔ کیوں مزمل، آپ کا کیا خیال ہے؟ انیکا نے شوخی سے بولتے ہوئے اپنے شوہر سے رائے مانگی۔ شریف آدمی کبھی بیوی سے اختلاف نہیں کر سکتا، اور یہاں تو اختلاف کی گنجائش بھی نہیں۔ تو پھر طے ہو گیا، اگلے ہفتے میں ہی ہم سب جا کر انیکا کے ماں باپ سے شیلا کا ہاتھ مانگ لیں گے۔ 1 منٹ امی، چپ بیٹھا وجدان شیلا کے نام پر ایک دم بولا، میں شیلا سے شادی نہیں کر سکتا۔ سب سے زیادہ انیکا کو یہ بات ناگوار گزری تھی۔ اس کے تاثرات دے کر وجدان نے کہا، سوری بھابھی، شیلا واقعی بہت اچھی لڑکی ہے۔ جب اچھی ہے تو انکار کی وجہ؟ مصطفیٰ عظیم نے کسی قدر ناگواری سے پوچھا، میں ملیحہ فاروقی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ 1 سیکنڈ کی تاخیر کے بغیر وجدان نے جواب دیا۔ ہر کوئی چپ رہ گیا۔ انیکا کو لگا کہ اس لمبی خاموشی کی وجہ اس کی وہاں موجودگی ہے۔ اس خیال سے وہ اٹھی اور وجدان کے پاس آ کر بچے کو اس سے لے کر وہاں سے چلی گئی۔ آج کی بات نہیں ہے وجدان، مزمل کی شادی کے کچھ ہی مہینوں بعد انیکا کے اخلاق کو دیکھ کر میں نے سوچا تھا وقت آنے پر شیلا کو بہو بنا کر لاؤں گی، مگر میں آپ کی سوچ میں کبھی شامل نہیں رہا، اور میں تو حیران ہوں، آپ نے نہ صرف سوچ لیا بلکہ بھابھی سے بھی بات کر لی، اور مجھے آج پتہ چل رہا ہے۔ وجدان کو واقعی حیرت ہوئی تھی۔ ہمیں بھی تو آج پتہ چل رہا ہے، وہ خفگی سے بولی، پھر خیال آنے پر بولی، اور تمہیں کہاں مل گئی وہ؟ کیا نام ہے؟ خیر جو بھی ہو،
उन्होंने मलिहा का नाम याद करना चाहा, फिर किसी की याद दिलाने से पहले ही इरादा बदल दिया। उनका नाम मलिहा फारूकी है। वजदान को उनका अंदाज अच्छा नहीं लगा था, इसीलिए मलिहा का नाम बताकर कहा, और मैं उनसे लाइब्रेरी में मिला था। और ये सब कब से चल रहा है? मुस्तफ़ा अजीम ने बेटे को देखकर पूछा। 3 महीने होने वाले हैं। आयशा बेगम को एकदम से ध्यान आया। अच्छा, तो इतने महीने से तुम जो सारे काम धंधे छोड़कर न जाने कहाँ फिरते रहते हो, तो उसकी वजह ये लड़की है? जी। उसका लहजा अब भी मुतवाज़न था। बहरहाल तुम्हारी शादी शैला से ही होगी, उन्होंने फैसला सुनाते हुए कहा। मगर मैं मलिहा से शादी का फैसला कर चुका हूँ। आयशा बेगम ने सुना तो भड़क गई। हाँ, अब यही सुनना बाकी रह गया था। ठीक है, खुद ही सारे फैसले करो, हमें तुम्हारे बारे में फैसला करने का हक ही क्या है? ऐसी बात नहीं है अम्मी। वो उनके नाराज़गी पर परेशान सा हो गया, फिर उनके बराबर बैठकर अपना बाजू उनके गिर्द लपेटते हुए समझाने के अंदाज से बोला, आप उनसे मिलेंगी तो वो आपको बहुत अच्छी लगेंगी। मैं शैला से कई बार मिल चुकी हूँ और वो मुझे पसंद है। अब आप जिद कर रही हैं, वजदान ने थक कर कहा। तो तुम क्या कर रहे हो? वो बोली, मोहब्बत। उसने एक लफ्ज़ कहकर बात पूरी कर दी और उठकर चला गया। सुना आपने मुस्तफ़ा अजीम, आपका बेटा क्या कहकर गया है? अपने शोहर को चुप देखकर वो बोली। वो कुछ सोच रहे थे, उनकी तरफ चौंक कर देखा और तवक्कुफ के बाद कहा, मुझे लगता है आयशा तुम्हें बेटे की बात मान लेनी चाहिए। ऐसे कैसे मान लूँ? वो बुदकी। क्या हरज है? वो उनके बुदकने पर बोले। इस घर में शैला बहू बनकर आए या मलिहा, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वजदान को फ़र्क पड़ेगा। आखिर ज़िंदगी तो उसे गुजारनी है। और अनीका, क्या उसे भी फ़र्क नहीं पड़ेगा? उसकी छोटी बहन देवरानी बनकर इस घर में आने वाली थी, अब कोई और आएगी तो क्या उसे बुरा नहीं लगेगा? मेरे कहने पर वो अपने माँ बाप से भी बात कर चुकी है। अब तक चुप मुजम्मिल उनकी बात पर परेशान होकर बोला, अम्मी आपको बात इस हद तक बढ़ाने की क्या ज़रूरत थी? चले, अनीका तो मेरी बीवी है, लेकिन उसकी फैमिली के सामने मुझे किस कदर शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। किस चीज़ का सामना नहीं करना पड़ेगा? मैंने कह दिया शैला ही इस घर में आएगी। तुमने तो कह दिया, लेकिन जो अभी वजदान कह कर गया उसका क्या? बहू क्या सोचेगी, उसकी परवाह है, बेटे का ख्याल नहीं। वो बाज़े मुलामत कर रहे थे। आयशा इस इल्ज़ाम पर उछल पड़ी। ख्याल क्यों नहीं है? माँ हूँ, उसकी बहुत सोच समझ कर शैला का इंतखाब किया था कि वजदान के मिजाज में संजीदगी, और शैला भी कमगोर धीमे मिजाज की लड़की है, फिर पढ़ी लिखी और खूबसूरत भी है। आप खुद जानते हैं, बताएं ज़रा, है कोई कमी उसमें? कमी बेशक कोई नहीं, पर उसका क्या हल के वजदान को मलिहा पसंद है। बस मुस्तफ़ा साहब, आप मुझसे इस बारे में कोई बात ना करें। समझाना है तो बेटे को समझाएं कि माँ की बात मान ले, दुश्मन नहीं हूँ उसकी। वो नाराज़गी के से कहकर उठी और चली गई। उनके जाने के बाद मुस्तफ़ा अजीम मुजम्मिल को मुखातिब करके बोले, ऐसा लगता है मुजम्मिल, वजदान वाकई उस लड़की में इंटरेस्टेड है। मेरे ख्याल से तो है, वरना उसके बारे में बात क्यों करता? और मुझसे ज़्यादा तो वो आपसे करीब है। आप बताएं वो उस लड़की में किस हद तक इन्वॉल्व होगा? वजदान जैसे शख्स के लिए हद का लफ्ज़ इस्तेमाल करना ही बेकार है। अपनी राय देकर मुजम्मिल मुस्तफ़ा ने उनकी राय मांगी तो वो उलझे से अंदाज में बोले थे, फिर अम्मी को कैसे मनाएंगे? मुजम्मिल ने फिक्रमंदी से कहा तो मुस्तफ़ा साहब कहने लगे, मान जाएगी। वैसे उसका रद्द-ए-अमल फितरिया और धचका तो मुझे भी लगा था, लेकिन फिर मैंने महसूस किया वजदान में ही मलिहा से डीपली इन्वॉल्व है, तो ख़ुद को समझा लिया कि ज़िंदगी तो उसकी है। अगर मलिहा के साथ गुजारना चाहता है तो हमें इतराज़ नहीं करना चाहिए। फिर मुजम्मिल की तरफ देखकर बोले, मेरी बीवी को छोड़ो, ये बताओ अपनी बीवी को कैसे हैंडल करोगे? मुझे नहीं लगता अनीका इस बारे में मुझसे कोई बहस करेगी। उसने खुद सुना है कि वजदान किसी और लड़की में इंटरेस्टेड है, बल्कि मेरा ख्याल है वो खुद भी वजदान की शादी शैला से नहीं होने देगी। मुस्तफ़ा अजीम उसकी बात पर सर हिलाने लगे। फिर मुजम्मिल अपने कमरे में उठकर चला गया और मुस्तफ़ा अजीम वजदान के कमरे में आ गए। तकिया ऊंचा करके बेड पर नीम दराज यकटक सामने दीवार को देखता हुआ वो इतनी गहरी सोच में था कि उनके आने को महसूस भी नहीं किया। मुस्तफ़ा अजीम उसे देखकर मुस्कुराए और छेड़ने के अंदाज में कहा, गम मनाया जा रहा है? वजदान ने ज़रा सा चौंक कर उन्हें देखा और सीधा हो बैठा। वो बेड पर बैठकर गहरी नज़रों से वजदान का चेहरा देखने लगे। बहुत प्यार करते हो? वजदान सर को झुकाकर यूं ही मुस्कुराने लगा तो वो उसके कंधों पर बाजू फैलाकर बेतकल्फ़ी से बोले, कम ऑन सन, हम दोनों हमेशा से अच्छे दोस्त हैं। उन्होंने उसकी तायद मांगी तो इस बात में सर हिलाकर वो धीरे से बोला, बहुत से भी ज़्यादा। उसे फिर चुप होता देखकर वो कहने लगे, मेरी होने वाली बहू के बारे में कुछ नहीं बताओगे? वजदान समझ रहा था कि वो इस तरह की बातें करके उसका मूड बदलने की कोशिश करें, इसलिए टालने वाले अंदाज में कहा, क्या बताऊं? वो सोचते हुए बोले, जो भी तुम जानते हो। अच्छा चलो ये बताओ, देखने में कैसी है? वो ज़रा सा मुस्कुरा कर बोला, अच्छी हैं। बस? मुस्तफ़ा अजीम ने हैरत से उसे देखा।
یہی سوال اگر میں تمہاری عمر کے کسی دوسرے لڑکے سے کرتا تو وہ کہتا ستارہ سی آنکھیں ہیں، پنکھڑیوں جیسے ہونٹ ہیں، کھٹاؤں جیسی زلفیں ہیں، ایسا حسن میں نے اور کہیں نہیں دیکھا ہوگا، وغیرہ وغیرہ، اور تم بس اچھی ہیں۔ وزدان ان کے سٹائل پر ہنسنے لگا۔ وہ چپ ہوئے تو ان کو دیکھ کر کہنے لگا ستارہ سی آنکھیں، اس نے کہا اور ملیحہ کی آنکھوں کو یاد کرنے لگا۔ پتہ نہیں ان کی آنکھیں ستارہ سی ہیں یا نہیں، پر جس طرف اٹھ جاتی ہیں وہاں روشنی ہو جاتی ہیں۔ ہونٹوں پر بھی کبھی دھیان نہیں دیا، لیکن ان کی مسکراہٹ سچ میں بہت پیاری ہے، اور زلفیں شاید کھٹاؤں جیسی ہی ہوں، کبھی نوٹ نہیں کیا، ہاں مگر جب کہ بال ہوا سے لہراتے ہیں تو لگتا ہے گھٹا برس رہی ہے۔ میں کبھی کبھی حیران ہو جاتا ہوں کہ اتنا حسین کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کا حسن آس پاس کی ہر چیز کو حسین بنا دے۔ پھر وہ اچانک ہی بولتے ہوئے چپ ہو گیا۔ مصطفیٰ عظیم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا امی بہت ناراض ہے نا؟ کہ مائیں ایسی ہی ہوتی ہیں، پہلے ناراض ہو جاتی ہیں پھر مان بھی جاتی ہیں، تمہاری ماں بھی مان جائے گی، فکر مت کرو۔ اس کے بال بکھیرتے ہوئے انہوں نے ایسے کہا جیسے وجدان چھوٹا بچہ ہو، پھر گلے لگا کر اس کی پیٹھ تھپکی، آرام سے سو جاؤ، میں عائشہ کو سمجھا لوں گا، تم ٹینشن مت لینا۔ خود سے الگ کر کے انہوں نے وجدان کا ماتھا چوما، پھر جب تک وہ کمبل لے کر لیٹ نہیں گیا وہ کھڑے رہے۔ اس کے بعد لائٹ آف کر کے چلے گئے، مگر وجدان کوشش کے باوجود آنکھیں بند نہیں کر سکا، حالانکہ مصطفیٰ عظیم سے بات کر کے وہ ہلکا سا ہو گیا تھا اور اسے یقین تھا کہ وہ ہر قیمت پر عائشہ مصطفیٰ کو راضی کر لیں گے۔ انہیں وجدان سے ایسی ہی محبت تھی، مگر کوئی چیز پھر بھی اسے بے چین کر رہی تھی۔ شاید وہ نمکین پانی تھا جو ملیحہ کی آنکھوں سے بہہ کر گالوں سے پھسلتا گود میں رکھے اس کے ہاتھوں پہ بے آواز گر رہا تھا۔ وجدان اٹھ بیٹھا اور اندھیرے میں اپنے ساتھ ہاتھ پھیلا کر ایک ہاتھ سے میرے ہاتھ کی پشت کو چھوا۔ اسے لگ رہا تھا کہ کسی نے گرم سیال اس کے ہاتھوں پر انڈیل دیا ہو، مگر بابا کا تو جسم ہی ایندھن بن گیا تھا۔ وہ بھلا کب ملیحہ کو اس گستاخی کی اجازت دے سکتے تھے؟ اس کے سامنے پھر بھی ضبط کرتے رہتے، مگر اب غیظ و غضب ان کے ہر انداز سے جھلک رہا تھا۔ تیز تیز راکنگ چیئر کو آگے پیچھے جھلاتے وہ مستقل اپنے ابال کو کم کرنے کی کوشش کر رہے تھے، پر اس کوشش کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہو رہا تھا۔ پھر وہ اٹھ کر بیڈ تک آئے اور اپنے سب سے قریبی دوست ملک ناصر کو فون کرنے لگے۔ ہیلو کی آواز سنتے ہی بابا جان نے کہا ملک میں آ رہا ہوں، اور ان کی بات سننے سے پہلے فون رکھ دیا۔ ملیحہ کے بارے میں آج تک جو بھی جانا، جو بھی سمجھا، جو بھی سوچا، سب غلط۔ ایک ہی پل میں میری بیٹی میرے لیے اجنبی ہوگی۔ میں سمجھتا تھا ملیحہ میری مزاج آشنا ہے، وہ کبھی میری رضا کو فراموش نہیں کرے گی۔ میری راہ پر چلنا تو کیا، اس کے پیر میرے نقش قدم سے ہٹ کر کہیں نہیں پڑ سکتے، مجھ سے اختلاف وہ کبھی کر ہی نہیں سکتی، اور اس نے ہمیشہ ایسا ہی کیا۔ اس نے خود کو میرے ہاتھ میں دے کر رکھا، میں جو چاہتا اس کے لیے فیصلہ کرتا، اور ملیحہ بھی ان فیصلوں کو مانتی، بلا چوں چرا کیے۔ میرے ہر لفظ کو اس نے حکم کا درجہ دیا۔ نہیں لفظ میں نے اس کی زبان سے کبھی سنا ہی نہیں۔ بچے ضد کرتے ہیں، مگر اس نے تو کبھی فرمائش بھی نہیں کی۔ میں نے جو بھی دیا اس نے قبول کر لیا، کبھی پسند ناپسند کا راگ نہیں الاپا، اور مجھے یقین ہو گیا میری بیٹی میرے ہی سانچے میں ڈلی ہے۔ ملک ناصر کے سامنے ان کے گھر کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے اپنی بھڑاس نکالتے ہوئے وہ ذرا دیر کو تھمے، پھر دکھ سے بولے مگر آج پتہ چلا میرا یقین جھوٹا تھا۔ میری اجازت کے بغیر اس نے اپنے لیے ایک ایسی راہ کو پسند کیا جو مجھے پسند نہیں۔ آج اس نے اختلاف کی جرت کیا، اور ایک فیصلہ بھی جسے وہ چاہتی ہے میں مان لوں، جھک جاؤں اس کے سامنے۔ وہ آجشی لہجے میں پھٹ پڑے، پھر اچانک ان کا لہجہ سست ہو گیا۔ مجھے لگتا تھا ملیحہ سے زیادہ سعادت مند اور فرما بردار بیٹی دنیا میں دوسری نہیں ہوگی، اور مجھ جیسا تو بدقسمت باپ بھی اور نہیں ہوگا، مگر مجھ سے زیادہ بدقسمت باپ اور کون ہوگا جو 20 سال بعد جانے کہ وہ جو اپنی بیٹی کو سمجھتا آیا تھا وہ نہیں ہے۔ کیا تم اس باپ کی تکلیف کو سمجھ سکتے ہو جو اپنی ہی بیٹی کو میری بیٹی سعادت مند نہیں ہے، اور کون جانے فرما بردار بھی ہوگی یا نہیں۔ وہ چپ ہوئے تو ملک ناصر سمجھانے کے انداز میں بولے میں اب بھی یہی کہوں گا اظہر کہ تم بہت قسمت والے ہو جو تمہیں ملیحہ جیسی بیٹی ملی ہے، جسے دے کر ہمیشہ میرے دل میں یہ حسرت جاگتی ہے کہ کاش وہ میری بیٹی ہوتی۔ وہ غلط نہیں ہو سکتی، مگر غلطی کر سکتی ہے۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ اس سے غلطی ہوئی ہے تو سمجھا لو، سمجھا کر صحیح راستے پر لے آؤ، لیکن ایک چیز مجھے بھی کھٹک رہی ہے۔ انہوں نے بابا جان کو دیکھا اور نور الہدا کو محبت کرنے کی اجازت دیتے ہو تو ملیحہ کو یہ اجازت کیوں نہیں؟ کیونکہ میں ملیحہ کے لیے نور الہدا کا انتخاب کر چکا ہوں، اسے محبت کرنے کی اجازت ہے، مگر وہ نور الہدا سے محبت کرنے کی، اور کسی سے نہیں۔ نور الہدا کی کیا بات کرتے ہو؟
उसने उससे मोहब्बत की जिसे मैंने उसके लिए पसंद किया। उसकी मोहब्बत मेरे फैसले पर तस्दीक की मोहर है, और अगर ऐसा ना होता तो मैं कभी भी उसकी मोहब्बत की परवाह ना करता। माँ बाप की ताबेदारी औलाद पर फ़र्ज़ है, और सच तो यह है कि औलाद का फ़र्ज़ सिर्फ नूरुल हुदा ने निभाया है। उनका अंदाज़ मलिहा से लाताल्लुकी वाला था। मलिक नासिर ने तासुब भरी नज़रों से उन्हें देखा। बेटी से इस कदर भी बदगुमान ना हो जाओ, मजहर के जुल्म हो जाए। यही सोचकर मलिहा ने पहली बार तुमसे कुछ मांगा है। एक बार वजदान से मिल तो लो, फिर जो चाहे फैसला कर लेना। फैसला तो बहुत पहले हो चुका है मलिक, वो मुस्तहकम आवाज़ में बोली। मलिहा की शादी नूरुल हुदा से ही होगी। मैंने अब तक सोचा भी नहीं था कि कब, मगर अब मैंने फैसला कर लिया कि इसी जुम्मे को मलिहा और नूरुल हुदा का निकाह पढ़ा दिया जाएगा। और वो लड़का, दुआ करना मलिक, वो लड़का कभी मेरे सामने ना आए, वरना मैं उसे जान से मार दूंगा। असल कसूरवार तो वही है जो मेरी मासूम बच्ची की सादगी का फ़ायदा उठा रहा है, उसे बरगला कर अपनी मोहब्बत में लाना चाहता है। वरना मलिहा ने कभी नौकरों तक से उस एक के बाद दूसरी बात नहीं की, और आज वो मुझसे बहस कर रही थी। मलिहा ना समझ है, लोगों को परख नहीं सकती, और वो मलिहा की इस कमज़ोरी को अपने हक में इस्तेमाल करना चाहता है। मगर मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। खूब जानता हूँ उन राह चलते लड़कों को और उनकी सो कॉल्ड मोहब्बतों को। लड़कियाँ उनके लिए खिलौना होती हैं, लेकिन अजहर फारूकी की बेटी खिलौना नहीं है। जिन हाथों से उसके लिए जुर्रत की, वो जिस्म से अलग हो जाएंगे। मलिक नासिर ने सांस भर कर बाबा जान के तने हुए चेहरे को देखा। जब सब कुछ तय कर चुके हो तो ये गुस्सा किस लिए है? उनकी बात सुनकर बाबा जान के चेहरे के अज़लात ढीले पड़ गए। सर को जरा सा झुका कर कनपटी मसलते हुए उन्होंने सुस्त लहजे में कहा, मुझे मलिहा पर इतना गुस्सा नहीं आ रहा जितना अपने आप पर। जिस बेटी से कभी ऊंची आवाज़ में बात नहीं की थी, आज कितनी सफाकी से उसे कह दिया कि मर जाओगी तो दफना दूंगा। इतनी बड़ी बात पता नहीं कैसे मेरे मुंह से निकल गई। मलिहा भी हैरान रह गई होगी, भला कब उसने मेरे सख्त लहजे को सुना है? कभी उसने नौबत भी तो नहीं आने दी है। पता है, वो रो रही थी। वो लब भींच कर चुप हुए, फिर कहने लगे, बस एक बार मैंने मलिहा को रोते देखा था जिस दिन फरियाल का इंतकाल हुआ था। वो माँ की लाश से लिपट कर ऊंची आवाज़ में रो रही थी। मेरा दिल बहुत चाहा कि उसके पास जाऊं, आंसू पोंछकर उसे गले से लगा कर कहूँ, माँ मरी है मगर बाप तो जिंदा है। इस तरह रोकर बाप को तकलीफ ना दो। मगर कैसे उसे रोने से मना करता? उसका रोना मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ तो कमरे में बंद हो गया ताकि उसकी रोती आंखें नजर न आए, उसकी बैन करती आवाज़ मेरे कानों तक ना पहुंचे। और उस वक्त तक कमरे में रहा जब तक वो रोते रोते थक कर सो नहीं गई। वो रुके, फिर दुख से बोले, और आज मैंने खुद उसे रुलाया है। आज भी मेरा दिल चाह रहा है कि उसके पास जाऊं, उसे चुप करवाऊं, मगर आज भी मुझ में इतनी ताकत नहीं कि उसके आंसू देख सकूं। मलिक नासिर को उनके अल्फाज और उनके बिखरे बिखरे अंदाज पर कोई हैरत नहीं हुई, क्योंकि फरियाल के बाद मलिक नासिर ही वो दूसरे शख्स थे जो इस राज से वाकिफ थे कि बाहर से सख्त नजर आने वाले अजहर फारूकी अंदर से बहुत नरम थे, और उन्हें भी अपनी नरमी का एहसास नहीं था। कसरे फारूकी पहुँच कर भी बाबा जान एक पल के लिए चैन से नहीं बैठ सके, मगर इसके बावजूद वो अपने फैसले पर कायम थे। बाकी रात उन्हें अपने फैसले को मजबूत करने में लगी। फजर की नमाज पढ़कर वो कमरे से बाहर आए और धीरे धीरे मलिहा के कमरे को जाती सीढ़ियाँ चढ़ने लगे। दरवाज़ा खोलकर उन्होंने नमाज पढ़ती मलिहा की पुश्त को देखा। वो वहीं रुककर उसके फारिग होने का इंतज़ार करने लगे। मलिहा ने सलाम फेरा और वो कहने लगे, आज से 3 दिन बाद यानी जुम्मे के रोज़ तुम्हारा नूरुल हुदा के साथ निकाह है। तुम्हें जो भी तैयारी करनी हो आज और कल में मुकम्मल कर लेना। बड़ा फंक्शन नहीं है, बस तुम्हारे ननियाल वाले और मेरे कुछ दोस्त होंगे, शायद कुछ मेहमान नूरुल हुदा के भी हों। तुम जिनको बुलाना चाहो उनके नामों की फहरिस्त बनाकर मेरे कमरे में ले आओ। अपनी बात कहकर उन्होंने मलिहा का चेहरा देखने की कोशिश की, पर वो आधा चेहरा ही देख पाए, मगर वो आधा चेहरा पूरी रात की कहानी सुना रहा था। बाबा जान के अंदर कशमकश छिड़ गई, मगर वो अब भी हार मानने को तैयार नहीं थे, लेकिन उन्हें एहसास था कि वो कमज़ोर पड़ते जा रहे हैं। इसीलिए जब नूरुल हुदा से बात करके स्टडी में आई तो खुद अपने फरार की राहें रोकने के लिए अजीज़ों और रिश्तेदारों को फ़ोन करके मलिहा और नूरुल हुदा की शादी की इतला देकर शाम में मंगनी के लिए दावत दे डाली। इफ्तिखार हसन इस इतला पर हैरत से मुबारकबाद देते हुए बोले, मुबारक हो भाई साहब, वैसे ये खबर गैर मतवक्के तो नहीं है, लेकिन काफ़ी अचानक है। आपको भी मुबारक हो। शाम में सब घर वालों को लेकर आ जाइएगा, मंगनी की छोटी सी तकरीब है। बाबा जान ने दानस्ता उनकी अगली बात अनसुनी कर दी। ज़रूर, इफ्तिखार हसन ने कहा। अभी कुछ देर पहले मलिहा का फ़ोन आया था, लेकिन उसने ना शादी के बारे में बताया ना मंगनी के बारे में। बाबा जान चौंके। मलिहा का फ़ोन आया था? हाँ, सुमेरा से बात हुई थी। उसने सुमेरा को फ़ौरन बुलवाया था, मगर शादी के बारे में यकीनन नहीं बताया, वरना सुमेरा ज़रूर जिक्र करती। अभी तक आपकी तरफ पहुंची नहीं? आखिर में उन्होंने पूछा।
راستے میں ہوگی، اچھا افتخار میں فون رکھتا ہوں، باقی سب کو بھی اطلاع دینی ہے۔ جی بھائی صاحب، اللہ حافظ۔ فون رکھ کر بابا جان سوچنے لگے کہ ملیحہ نے سمیرہ کو کیوں بلوایا ہوگا۔ پھر جب سمیرہ ان کے پاس آئی اور ان سے ملیحہ کو ساتھ شاپنگ پر لے جانے کی اجازت مانگی تو وہ فوراً ہی سمجھ گئے کہ ملیحہ نے سمیرہ کو کیوں بلوایا تھا۔ انہوں نے سمیرہ کو اجازت دے دی اور سمیرہ کے جاتے ہی انہوں نے ریسیور اٹھا کر ایک نمبر ڈائل کیا۔ ہیلو۔ دوسری طرف سے ملک ناصر نے فون اٹھا کر کہا، ملک تم ابھی آ سکتے ہو؟ ان کی آواز سن کر بابا جان نے کہا، ہاں لیکن کیا بات ہے؟ فون پر نہیں بتا سکتا، تم آ جاؤ پھر بات ہوگی۔ اتنا کہہ کر انہوں نے ریسیور رکھ دیا۔ بہادر ان کی چائے لے کر آیا تو وہ ہنوز سوچ میں ڈوبے تھے۔ وہ کپ رکھ کر پلٹنے لگا تو بابا جان نے اسے روک کر کہا، بہادر ڈرائیور آ جائے تو اسے میرے پاس بھیجنا۔ جی کرنل صاحب۔ وہ سر ہلا کر چلا گیا۔ ملک ناصر چند منٹوں بعد قصر فاروقی میں تھے۔ انہوں نے لاؤنج میں سے گزرتے بہادر سے اظہر فاروقی کا پوچھا اور اسٹڈی میں آگے بابا جان کے مقابل میز کے دوسری طرف رکھی کرسی پر بیٹھنے کے بعد انہوں نے پوچھا، اب بتاؤ کیا بات ہے؟ ملیحہ وجدان سے ملنے گئی ہے، وہ پرسکون لہجے میں بولے۔ ملک ناصر کچھ دیر خاموش رہے، پھر پوچھا، تمہیں بتا کر گئی ہے؟ نہیں، بس میرا اندازہ ہے، غلط بھی تو ہو سکتا ہے۔ ہاں ہو سکتا ہے، مگر اس کا کوئی چانس نہیں۔ ابھی وہ بول ہی رہے تھے کہ ڈرائیور آ گیا۔ ملیحہ کو لے کر آئے ہو؟ نہیں کرنل صاحب، بی بی لائبریری کے پاس اتر گئی تھی اور کہا تھا کہ سمیرہ بی بی کو ان کے گھر چھوڑ کر واپس آ جاؤں۔ بابا جان ہوں کہہ کر خاموش ہو گئے۔ ملک ناصر نے ڈرائیور سے کہا، تم جاؤ۔ وہ چلا گیا تو بابا جان نے ہلکی آواز میں کہا، میری بیٹی نافرمان بھی ہو گیا لیکن میں اسے خود سے بغاوت نہیں کرنے دوں گا۔ تو کیا کرو گے؟ ملک ناصر سرسراتے لہجے میں بولے، وجدان کو قبول کر لوں گا۔ ملک ناصر کے لیے یہ جملہ اس قدر غیر متوقع تھا کہ وہ حیرت سے بول بھی نہ سکے اور بابا جان رکے بغیر بول رہے تھے، ملیحہ میری جان ہے اور کوئی کتنی دیر اپنی جان پر عذاب برداشت کر سکتا ہے؟ اسے تکلیف پہنچا کر ایک رات کاٹنا مشکل ہو گیا تھا۔ ساری عمر اس احساس کے ساتھ کیسے گزار پاؤں گا کہ وہ میری وجہ سے دکھ میں ہے؟ کل وہ بار بار مجھ سے کہہ رہی تھی کہ وجدان سے مل لوں۔ اگر آج وہ وجدان سے ملی اور اسے میرے پاس ضرور لائے گی۔ اور وہ لڑکا اگر ملیحہ سے اتنی محبت کرتا ہے کہ اس کا ہاتھ مانگنے میرے پاس آ جائے تو میں بخوشی ملیحہ کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دوں گا۔ اور نور الہدیٰ؟ ملک ناصر نے مبہم سا سوال کیا۔ وہ پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ ملیحہ کی مرضی کے بغیر اس سے شادی نہیں کرے گا، اور اگر اسے پتہ چل جائے کہ ملیحہ وجدان سے شادی کرنا چاہتی ہے تو سب سے پہلے وہی ان دونوں کی وکالت کرے گا۔ اسے واقعی ملیحہ کا بہت خیال ہے، بلکہ وہ بدماش تو ملیحہ کی خاطر مجھ سے جھوٹ بولنے سے بھی نہیں چوکتا۔ کچھ یاد کر کے وہ مسکرانے لگے۔ انہیں ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی بھاری بوجھ ان کے سر سے سرک گیا ہو۔